वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से मारूफ अमरीकी कारोबारी शख्सियत और सरमायाकार जेएनपी बीच की दुबई में मुलाकात। जेएनपी बीच का मुख्तलिफ शोबों में सरमायाकारी में गहरी दिलचस्पी का इजहार। हुकूमत की पॉलिसियों को कारोबार में सरमायाकारी के लिए मौजू करार दिया। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा, पाकिस्तान में मुख्तलिफ शोबों में सरमायाकारी के वसी मौक़े हैं। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से सुल्तान अहमद बिन सलीम की भी मुलाकात। वज़ीर-ए-आज़म का DP वर्ल्ड के साथ मुआहिदों की जल्द तकमील के अज़्म का इयादा। कहा, पाकिस्तान और मुत्तहिदा अरब अमारात के दरमियान तिजारती ताल्लुकात मज़ीद मजबूत होंगे। वज़ीर-ए-आज़म ने DP वर्ल्ड की हिकमत अमली को पाकिस्तान की मुआशी उमंगों के मुताबिक करार दिया। वज़ीर-ए-आज़म की दावत पर तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान कल पाकिस्तान पहुंचेंगे। तर्जुमान दफ्तर खारजा के मुताबिक वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और सदर एर्दोगान पाकिस्तान तुर्की आला सतही स्ट्रेटेजिक ताउन काउंसिल के 7वें सेशन की मुश्तरका सदारत करेंगे। सदर एर्दोगान वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और सदर आसिफ अली ज़रदारी के साथ दो तरफ़ा मुलाकातें करेंगे। दोनों रहनुमा मुश्तरका प्रेस टेक आउट भी करेंगे। कई अहम मुआहिदों पर दस्तखत मुतवक्के। दोनों ममालिक के नुमाया सरमायाकार कंपनीज और कारोबारी शख्सियात शरीक होंगी। चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी से IMF के वफ्द की मुलाकात। ज़राए के मुताबिक चीफ जस्टिस ने अदालती निज़ाम और इस्लाहात से मुतालिक वफ्द को आगाह किया। जजिस तकर्री और आइनी तरमीम पर भी वफ्द से बातचीत। IMF वफ्द की चीफ जस्टिस से मुलाकात तकरीबन 1 घंटा जारी रही। चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी से सहाफ़ियों की भी मुलाकात। चीफ जस्टिस ने कहा, IMF वफ्द को बताया, हमने आइन के तहत अदलिया की आज़ादी का हल्फ उठा रखा है। वफ्द को नेशनल जुडिशल पॉलिसी मेकिंग कमेटी के एजेंडे का बताया। वफ्द को बताया, ये हमारा काम नहीं है, आपको सारी तफसील बताएं। मुआहिदों की पासदारी और प्रॉपर्टी हुकूक बारे हम जानना चाहते हैं। आजकल जलाओ घेराव और तोड़ फोड़ करना फैशन बन चुका। 9 मई को कोर कमांडर हाउस में घुसकर तोड़ फोड़ की गई। TV स्क्रीन्स पर डंडे मारे गए। ये अब कल्चर बन चुका। सिविलियंस के मिलिट्री ट्रायल केस में जस्टिस हसन अजहर रिजवी के रिमार्क्स। कहा, बांग्लादेश में भी यही कुछ हुआ, शाम में भी लूट मार की गई। जस्टिस जमाल मंदुखेल बोले, किसी आम शहरी के घर घुसना भी जुर्म है। वकील सलमान अकरम राजा ने कहा, आर्मी ऑफिसर्स पर भी आर्टिकल 175 की शिक 3 का इतलाक होना चाहिए। इस पर जस्टिस नईम अख्तर अफगान ने जवाब दिया, वो काम जो पार्लियामेंट के करने का है सुप्रीम कोर्ट से क्यों करवाना चाहते हैं। अगर कोई मिलिट्री ऑफिसर आया तो उस सवाल का जवाब लेंगे। जस्टिस हसन अजहर रिजवी ने पूछा, क्या दुनिया में कभी कहीं कोर कमांडर्स हाउसेस पर हमले हुए। वकील सलमान अकरम राजा ने कहा, माजरत चाहता हूं, कल ट्रैफिक में फंसने की वजह से नहीं पहुंच सका। जस्टिस अमीनुद्दीन खान ने कहा, जिसने अदालत पहुंचना था वो तो पहुंच गया, समाअत कल तक मुलतवी। CSS के 2024 के नताइज से पहले नए इम्तिहानात से रोकने की दरख्वास्त। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस मोहसिन अख्तर कयानी ने दरख्वास्तों पर फैसला महफूज कर लिया। एडिशनल अटॉर्नी जनरल मुनव्वर इकबाल दोगल ने दलाइल दिए, कानून इनको इख्तियार देता है कि वो ये कर सकते हैं। जस्टिस मोहसिन अख्तर कयानी ने रिमार्क्स दिए, इस तरह तो आप 2025 में भी नताइज ना दें, 2026 में भी ना दें। गुज़श्ता समात पर भी कहा था आप नताइज का ऐलान कर देंगे, लेकिन नहीं किया। आप आज भी कानून पढ़ कर अपना सिस्टम को बचाने की कोशिश कर रहे हैं। एक बहुत बड़ी तादाद में स्टूडेंट्स हैं जिनके हुकूक मुतासिर हो रहे हैं। उधर लाहौर हाई कोर्ट ने भी CSS नताइज से मुतल्लिक केस में चेयरमैन फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन को नोटिस जारी कर दिए। चीफ इलेक्शन कमिश्नर और 2 मेंबरान अपनी आईनी मुद्दत पूरी कर चुके। PTI चीफ इलेक्शन कमिश्नर और 2 मेंबरान के लिए मुख्तलिफ नामों पर गौर कर रही है। तमाम सियासी जमातों से ज़्यादा शफाफ पार्टी इलेक्शन हमने करवाए थे, इसके बावजूद हमें भी तक क्लियरेंस सर्टिफिकेट नहीं मिला। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर की इलेक्शन कमीशन के बाहर मीडिया से गुफ्तगू। कहा, हमारा तमाम रिकॉर्ड और दस्तावेजात FIA के पास है। दूसरी तरफ इलेक्शन कमीशन में PTI इंट्रा पार्टी इलेक्शन केस की समात। PTI ने तमाम फरीकैन की दरख्वास्तों का जवाब जमा करवा दिया। इलेक्शन कमीशन की दरख्वास्त गुजारी को तहरीरी जवाब की नकूल फराहम करने की हिदायत। समात 4 मार्च तक मुलतवी। तहरीक इंसाफ ने 4 साला दौरे इक़्तिदार में एक थेले का काम नहीं किया। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का तकरीब से खिताब। कहा, मुखालिफ पर चोर डाकू के ताने कसने वाला आपके साथ मुखलिस नहीं हो सकता।
طلبہ وعدہ کریں ملک کے خلاف کوئی اقدام نہیں اٹھائیں گے، کسی کے ذاتی مقاصد کے لیے ایندھن مت بننا۔ مریم نواز نے الزام لگایا کہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے مجھ پر ذاتی حملہ کیا۔ یہ لوگ مخالفین پر ذاتی حملے کرتے ہیں، ہمارا کام ذاتیات پر حملہ کرنا نہیں، عوام کی خدمت کرنا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے طلباء میں انعامات تقسیم کیے۔ پی ٹی آئی کے اداروں کے ساتھ مذاکرات ہو رہے ہیں، اپوزیشن جماعتیں فوری طور پر نئے انتخابات چاہتی ہیں۔ پی ٹی آئی خیبر پختونخوا کے صدر جنید اکبر کی پشاور میں میڈیا سے گفتگو، کہا سوابی جلسے میں سرکاری وسائل استعمال نہیں ہوئے، جلسے میں کارکنان کو لانے کے لیے کسی کو پیسے نہیں دیے، سوابی کے کامیاب جلسے پر بانی پی ٹی آئی کو خوشی ہوئی۔ شبلی فراز بولے، انصاف دینے والے کمزور ہو جائیں تو ملک ترقی نہیں کرتا، جو لوگ بھی یہ فیصلے کر رہے ہیں وہ غلط ہیں، اپوزیشن جماعتوں کا سیاسی اتحاد بننے جا رہا ہے۔ ایم کیو ایم پاکستان فاروق ستار نے کہا سندھ حکومت نے کراچی والوں پر ظلم ڈھایا ہوا ہے، کئی دہائیوں سے یہاں بسنے والوں سے اچھا رویہ نہیں رکھا گیا، کراچی کے طلباء پر تعلیم کے دروازے بند کر دیے گئے۔ 1210 پریس کانفرنسز بھی سندھ حکومت کی نااہلی پر ناکافی ہیں، جعلی اور بوگس ڈومیسائل سے ہمارے نوجوانوں کا روزگار چھینا جا رہا ہے۔ سندھ کے سینئر وزیر شرجیل میمن نے ایم کیو ایم کے الزامات کو یکسر مسترد کر دیا، کہا ایم کیو ایم اپنی داخلی تضادات سے عوام کو توجہ ہٹانے کے لیے الزامات کی سیاست کھیل رہی ہے، نفرت کی سیاست نے متحدہ کو تقسیم در تقسیم کر لیا، کراچی کے عوام ایم کیو ایم کی حقیقت جان چکے۔ افغانستان سے دہشت گردی کے بڑھتے واقعات، پاکستان نے معاملہ سلامتی کونسل میں اٹھا دیا، کالعدم ٹی ٹی پی اور مجید برگیڈ کے خلاف کارروائی کرنے کا مطالبہ۔ اقوام متحدہ میں مستقل مندوب منیر اکرم نے کہا کہ عالمی برادری داعش ٹی ٹی پی اور مجید برگیڈ کے خطرے کا سنجیدگی سے نوٹس لے، داعش ٹی ٹی پی اور مجید برگیڈ کا خطرہ خطے سے آگے تک پھیل چکا، ملک کے اندر داعش کے لیے بھرتی کا الزام سختی سے مسترد۔ منیر اکرم مزید بولے، پاکستان نے دہشت گردی کے خلاف جنگ کی بھاری قیمت چکائی، 80,000 قیمتی جانیں گنوا چکے، معیشت کو شدید نقصان پہنچا، اسلام کو دہشت گردی اور انتہا پسندی سے جوڑنا افسوسناک ہے، ایسے غلط تصورات اسلاموفوبیا اور انتہا پسندی کو ہوا دیتے ہیں۔ امریکی صدر غزہ پر قبضے کا متنازع بیان کے بعد دھمکیاں دینے پر اتر آئے۔ ڈونلڈ ٹرمپ کا کہنا ہے کہ اسرائیلی قیدی رہا نہ ہوئے، حماس کو سمجھ جانا چاہیے کہ کیا کر سکتا ہوں، ہفتے تک اسرائیلی قیدی رہا نہ ہوئے تو غزہ دوبارہ جہنم بن جائے گا، جنگ بندی معاہدہ ختم کرنے کا کہہ دیا تو پھر سب کچھ ختم ہو جائے گا۔ ٹرمپ نے اردن اور مصر کو فلسطینی پناہ گزینوں کو قبول نہ کرنے پر امداد بند کرنے کی دھمکی بھی دے دی۔ ادھر سعودی عرب میں فلسطینی ریاست کے قیام کے بیان پر شورا رکن کا سخت رد عمل۔ سعودی شورا کونسل کے رکن یوسف بن طرات کا کہنا ہے کہ ٹرمپ امن کے علم بردار بننا چاہتے ہیں تو اسرائیلیوں کو الاسکا منتقل کر لیں یا گرین لینڈ میں آباد کر لیں۔ صہیونیوں اور اس کے اتحادیوں کے سعودی عرب پر دباؤ ڈالنے کی کوششیں ناکام ہوں گی۔ ٹرمپ کی مشرق وسطیٰ سے متعلق پالیسیاں غیر منطقی اور احمقانہ ہیں۔ اور نیشنل اسٹیڈیم کراچی کے رنگا رنگ افتتاحی تقریب میں چند گھنٹے باقی۔ افتتاحی تقریب میں آتش بازی اور لائٹ شو کا شاندار مظاہرہ ہوگا۔ گلوکار شفقت امانت علی، ساحر علی بگا اور دیگر اپنی آواز کا جادو جگائیں گے۔ چیئرمین پی سی بی ریکارڈ 120 دن میں اپ گریڈیشن مکمل ہونے پر مزدوروں کو ظہرانہ دیں گے۔ دوسری طرف شائقین کرکٹ چیمپئنز ٹرافی میں قومی ٹیم کی جیت کے لیے پرجوش، کہتے ہیں قومی بیٹرز کی دھواں دار بلے بازی دیکھنے کو بے تاب ہیں۔